मुल्क को कर्ज के दलदल से निकालने के लिए पसंद नापसंद को दफन करके मिल बैठना होगा। वजीर आजम टैक्स चोर माफिया पाकिस्तान को नुकसान पहुंचा रहा है, अब वक्त आ गया हम इनके खिलाफ उठ खड़े हों। वजीर आजम का आज़ाद कश्मीर का दौरा, बारिश और बर्फबारी से मुतासर अफराद से मुलाकात में बातचीत। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कहा, हमें पाकिस्तान को कर्जों की दलदल से निकालना है, इसके लिए जातियात से हटकर पसंद नापसंद को दफन करना है और पाकिस्तान की खातिर मिलकर बैठना होगा। वजीर आजम शहबाज शरीफ मुजफ्फराबाद के दौरे पर पहुंचे, जहां आज़ाद जम्मू कश्मीर के वजीर आजम चौधरी अनवारुल हक से उनकी मुलाकात हुई। चौधरी अनवार ने शहबाज शरीफ को वजीर आजम का मनसब संभालने पर मुबारकबाद पेश की। वजीर आजम आज़ाद कश्मीर से मुलाकात में शहबाज शरीफ ने इन्हें पाकिस्तान की गैर मशरूत हिमायत की यकीन दहानी करवाते हुए कहा कि कश्मीरियों के हक खुद इरादत के हसूल की जिद्दोजहद में इनके शाना बशाना रहेंगे। इलावाजी बारिश और बर्फबारी के मुतासरीन से गुफ्तगू करते हुए वजीर आजम ने कहा कि मैं आप से यहाँ इजहार ताज़ियत और अफसोस करने आया हूँ। आपके साथ हुकूमत आज़ाद कश्मीर और पाकिस्तान की हुकूमत खड़ी है। जब तक आपके घर दोबारा बहाल नहीं हो जाते हम चैन से नहीं बैठेंगे। वजीर आजम ने कहा, तूफानी बारिशों से जो मकानात मुकम्मल तौर पर तबाह हुए इन्हें 7 लाख और जो जुज़वी तबाह हुए इन्हें 3.5 लाख रुपए मुआवजा दिया जाएगा। शहबाज शरीफ का कहना था कि NDMA को हिदायत कर रहा हूँ कि जहाँ हेलीकॉप्टर की जरूरत हो इस्तेमाल करें, जहाँ वजीर आजम आज़ाद कश्मीर कहें वहाँ हेलीकॉप्टर का इस्तेमाल किया जाए। जम्मू कश्मीर पाकिस्तान की शारग है, हमारे बहन भाई मुश्किल की इस घड़ी में अपने आप को अकेले नहीं पाएंगे। MQM ने बिलावल को इख्तियारात की मजीद निचली सतह पर मुंतकली पर कायल कर लिया। खालिद मकबूल सिद्दीकी और फारूक सत्तार ने बिलावल भुट्टो के सामने बल्दियाती नुमाइंदों को मजीद इख्तियारात देने की बात की। ज़राए के मुताबिक MQM पाकिस्तान ने चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी को इख्तियारात की मजीद निचली सतह पर मुंतकली पर कायल कर दिया। खालिद मकबूल सिद्दीकी की सरबराही में MQM पाकिस्तान के वफद ने बिलावल भुट्टो जरदारी से मुलाकात की, जिसमें मुल्क की सियासी सूरत हाल और इख्तियारात की मुंतकिली पर बातचीत की गई। ज़राए का कहना है, खालिद मकबूल सिद्दीकी और फारूक सत्तार ने बिलावल भुट्टो के सामने बल्दियाती नुमाइंदों को मजीद इख्तियारात देने की बात की। ज़राए के मुताबिक फारूक सत्तार ने बिलावल जरदारी से मुकालमा करते हुए कहा कि शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो का ख्वाब था वो निचली सतह तक इख्तियारात को मुंतकिल करे। MQM का सदारती इंतखाबात में आसफ जरदारी को वोट देने का ऐलान। MQM आसफ जरदारी की हिमायत पर रजामंद हो गई। ज़राए के मुताबिक MQM पाकिस्तान के सरबराह खालिद मकबूल सिद्दीकी ने बिलावल भुट्टो जरदारी को इख्तियारात की मजीद निचली सतह पर मुंतकली पर भी कायल कर लिया। ज़राए का बताना है कि बिलावल भुट्टो जरदारी ने MQM पाकिस्तान के वफद को यकीन दहानी करवाई है कि वो पार्टी के सामने इख्तियारात की मजीद निचली सतह पर मुंतकली का मामला जरूर रखेंगे। ज़राए का यह भी कहना है कि बिलावल भुट्टो जरदारी ने MQM रहनुमाओं के सामने K4 समेत कराची के लिए बड़े मंसूबों से मुतल्लिक अपनी काविशों का जिक्र किया। याद रहे कि गुज़िश्ता रोज MQM पाकिस्तान ने सदारती इलेक्शन में आसिफ अली जरदारी को वोट देने का ऐलान किया था। शहर कराची होगा और इसके लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और MQM पाकिस्तान, चाहे वो नेशनल वफाकी सतह पे हो, सूबाई सतह पे हो, बल्दियाती सतह पे हो, हम इंशाअल्लाह ताला अपना शहर की ना सिर्फ आवाज़ बनेंगे मगर अपने शहर के मसाइल में कमी लेकर आने के लिए, उनका हल निकालने के लिए सफ़े अव्वल का किरदार अदा करेंगे। अब पाकिस्तान में वज़ीर आज़म के इंतखाबात हो चुका है। इंशाअल्लाह ताला परसों सदर पाकिस्तान का इंतखाबात होंगे और हम MQM पाकिस्तान की शुक्रगुजार हैं कि माजी में भी इनकी जमात ने ही मेरे ख्याल में सदर जरदारी का जो पहली बार सदर पाकिस्तान बना, तो ये मुतालबा MQM पाकिस्तान ने किया कि सदर जरदारी को महकमा मौसमियात की मुल्क के बेशतर इलाकों में बारिश और बर्फबारी की पेशगोई। मगरबी हवाओं का सिलसिला 9 मार्च को बलूचिस्तान में दाखिल होगा। ये मगरबी हवाएं 11 मार्च तक मुल्क के बालाई इलाकों को अपनी लपेट में लेंगी। महकमा मौसमियात ने मुल्क के बेशतर इलाकों में बारिश और बर्फबारी की पेशगोई कर दी। महकमा मौसमियात के मुताबिक मगरबी हवाओं का सिलसिला 9 मार्च को बलूचिस्तान में दाखिल होगा। ये मगरबी हवाएं 11 मार्च तक मुल्क के बालाई इलाकों को अपनी लपेट में लेंगी, जबकि मगरबी हवाओं का एक और सिलसिला 12 मार्च को मुल्क में दाखिल होगा। महकमा मौसमियात का बताना है कि मगरबी हवाओं के इस सिलसिले से बलूचिस्तान में 9 था 13 मार्च तक बारिशों और पहाड़ों पर बर्फबारी पड़ने का इम्कान है, जबकि इस्लामाबाद, रावलपिंडी, अटक, चकवाल, मरी और गलियात में 11 तक 14 मार्च बारिश का इम्कान है। बारिशों के बायस ग्वादर, तुर्बत और पंजगोर में नदी नालों में तूफानी और 13 और 14 मार्च को मरी, गलियात, नारायणगंज,
لگان چترال میں برف باری سے سڑکیں بند ہونے کا خدشہ ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق گلگت بلتستان اور کشمیر میں 11 تا 15 مارچ کے دوران بارشیں اور پہاڑوں پر برف باری کا امکان ہے، جبکہ خیبر پختونخوا میں 10 سے 14 مارچ کے دوران بارشیں اور پہاڑوں پر برف باری متوقع ہے۔ صوبے میں 13 اور 14 مارچ کو چند مقامات پر موسلادھار بارش اور ژالہ باری متوقع ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق 13 اور 14 مارچ کو دیر، سوات، ہنسا، سکردو اور باغ میں بھی برف باری سے سڑکیں بند ہونے کا خدشہ ہے۔ بالائی خیبر پختونخوا، مری گلیات کشمیر اور گلگت بلتستان میں لینڈ سلائیڈنگ کا بھی خدشہ ہے۔ محکمہ موسمیات نے بتایا کہ سندھ میں 10 سے 12 مارچ کے دوران گرج چمک کے ساتھ بارش، تیز ہوائیں چلنے اور موسم خوش رہنے کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات نے تمام متعلقہ اداروں کو الرٹ رہنے کی ہدایت جاری کر دی ہے۔ سیاسی مسائل پر تبصرہ نہیں کرتے، مینڈیٹ معاشی مسائل تک محدود ہے۔ نمائندہ IMF کا عمران خان کے خط پر رد عمل۔ IMF کو PTI کی جانب سے 28 فروری کو خط ملا۔ یہ خط پاکستان کے قرض پروگرام سے متعلق ہے۔ ایسٹر پیرس کا بیان۔ پاکستان میں IMF کی نمائندہ ایسٹر پیرس نے عمران خان کے خط پر رد عمل میں کہا کہ IMF مقامی اور سیاسی مسائل پر تبصرہ نہیں کرتا۔ ایک بیان میں IMF کی نمائندہ ایسٹر پیرس نے کہا کہ IMF کو PTI کی جانب سے 28 فروری کو خط ملا۔ پاکستان کے قرض پروگرام سے متعلق یہ خط ہے۔ انہوں نے کہا کہ IMF ایک بین الاقوامی ادارہ ہے جس کا مینڈیٹ معاشی مسائل تک محدود ہے، لہٰذا IMF مقامی اور سیاسی مسائل پر تبصرہ نہیں کرتا۔ PTI کے IMF کو خط کے کیا اثر ہوگا، معاشی ماہرین کی رائے جانیے۔ نمائندہ IMF کا کہنا تھا کہ پاکستان کے ساتھ ہماری انگیجمنٹ کا مقصد مالی استحکام ہے۔ ہمارا مقصد شہریوں کے فائدے کے لیے پائیدار اور جامع ترقی ہے۔ ہمارا مقصد مضبوط پالیسیوں کے نفاذ کی حمایت کرنا ہے۔ وزیر بانی PTI عمران خان نے گزشتہ دنوں IMF کو خط لکھا تھا، جس کی تصدیق انہوں نے خود کی تھی۔ عمران خان نے خط میں آئندہ بیل آؤٹ پیکج کے وقت پاکستان کے سیاسی استحکام کو مد نظر رکھنے کی درخواست کی تھی۔ مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف نے عمران خان کے IMF کو خط لکھے جانے والے خط کو سائفر کے بعد ایک اور ملک دشمنی قرار دیا تھا۔ نیوزی لینڈ سے سیریز میں شاداب اور نسیم کی ٹیم میں واپسی کا امکان۔ شاداب خان نیوزی لینڈ میں ہونے والی سیریز کے لیے ٹیم میں شامل نہیں تھے۔ ذرائع کے مطابق نیوزی لینڈ کے خلاف T20 سیریز کے لیے پاکستان ٹیم میں چند کھلاڑیوں کی واپسی اور کچھ کے باہر ہونے کا امکان۔ نیوزی لینڈ کے خلاف 5 T20 میچز کی سیریز اپریل کے وسط میں شیڈول ہے، جس کے لیے ممکنہ کھلاڑیوں کا اعلان PSL کے بعد کیا جائے گا۔ ذرائع کے مطابق شاداب اور فاسٹ بولر نسیم شاہ کی نیوزی لینڈ کے خلاف ہوم T20 سیریز میں واپسی ہوگی۔ شاداب نیوزی لینڈ میں ہونے والی سیریز کے لیے ٹیم میں شامل نہیں تھے، تاہم اب وہ فٹنس کے بعد PSL میں بہترین آل راؤنڈ پرفارمنس کا مظاہرہ کر رہے ہیں۔ ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ حنین شاہ اور خواجہ نافع کو ممکنہ کھلاڑیوں میں شامل کیے جانے کا امکان، جبکہ سلمان علی آغا اور حیدر علی کے ناموں پر بھی غور کیا جا رہا ہے۔ ذرائع کے مطابق حارث راؤ کندھے کی انجری کے شکار ہیں، جس کی وجہ سے ان کا ٹیم میں جگہ بنانا مشکل ہو سکتا ہے، جبکہ محمد دماز اور حسیب اللہ کی سلیکشن بھی بہت مشکل۔ نیوزی لینڈ کرکٹ ٹیم کا دورہ پاکستان کی بھی سیکیورٹی وفد پاکستان پہنچ گیا۔ کھلاڑی پاکستان کے مہمان ہیں۔ چیئرمین PCB کی KB ٹیم کو بہترین سیکیورٹی کی یقین دہانی۔ ملک پاکستان میں صدارتی انتخاب کا طریقہ کیا ہوگا؟ ایوان زیریں اور ایوان بالا کے ہر رکن کا ایک ووٹ ہوگا، لیکن صوبائی اسمبلیوں میں بلوچستان کے علاوہ کسی بھی دوسرے صوبے کے اسمبلی کے رکن کا ایک ووٹ شمار نہیں ہوگا۔ ملک میں عام انتخابات کے بعد صدارتی انتخابات کا دنگل سج چکا ہے اور صدارتی انتخاب کے لیے ریٹرننگ آفیسر اور چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ نے 2 امیدواروں کے کاغذات نامزدگی منظور کیے ہیں۔ 9 مارچ یعنی کل ہونے والے صدارتی انتخاب میں حکومتی اتحاد کی جانب سے سابق صدر آصف زرداری اور سنی اتحاد کونسل اور دیگر اپوزیشن جماعتوں کی جانب سے قوم پرست رہنما محمود خان اچکزئی امیدوار ہوں گے۔ صدارتی انتخابات میں سینٹ اور قومی اسمبلی کے لیے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ اور پنجاب اسمبلی کے لیے الیکشن کمیشن کے ممبر نثار درانی کو پریزائڈنگ آفیسر مقرر کیا گیا ہے۔ سندھ اسمبلی کے لیے چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ، خیبر پختونخوا اسمبلی کے لیے پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اور بلوچستان اسمبلی کے لیے چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ پریزائڈنگ آفیسر ہوں گے۔ ملکی ایوان زیریں، قومی اسمبلی، صوبائی اسمبلیاں اور ایوان بالا سینٹ صدارتی انتخاب کا الیکٹورل کالج ہے اور ارکان پارلیمنٹ انتخابات میں اپنا ووٹ کاسٹ کریں گے۔ صدارتی انتخاب میں ووٹ کاسٹ کرنے کا معاملہ تھوڑا سا پیچیدہ ہے۔ ایوان زیریں اور ایوان بالا کے ہر رکن کا ایک ووٹ ہوگا، لیکن صوبائی اسمبلیوں میں بلوچستان کے علاوہ کسی بھی دوسرے صوبے کی اسمبلی کے رکن کا ایک ووٹ شمار نہیں ہوگا۔